अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हसीब अब्बासी इस्लामाबाद से उम्मीद है तमाम अहबाब ईमान की आला हालत के साथ खैर आफियत से होंगे। कबल इसकी डिटेल की तरफ चलें, मैं रिक्वेस्ट नहीं करूंगा कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, नथिंग। अलबत्ता एक दरख्वास्त जरूर करूंगा, तमाम अहबाब एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें और एक मरतबा इस्तगफार कर लें। अल्लाह सुब्हानहू व तआला दुरूद शरीफ और इस्तगफार की बरकत से मुझे बोलने में आसानी कर देंगे और आप हज़रात को समझने में आसानी कर देंगे। अभी जो हम डिटेल बताने लगे हैं या वीडियो आज बनाने लगे हैं वो है जुमेरात के दिन अप्रैल 10 तारीख 2025 के लिए। रोजाना की तरह सबसे पहले हम चेक करेंगे कि आज के इंपॉर्टेंट डाटे क्या क्या है जो मार्केट को वोलेटाइल कर सकते हैं। उसमें आपने जो नजर रखनी होती है ट्रिपल स्टार पे रखनी होती है। ये जो डबल स्टार हैं ये भी होते हैं लेकिन ये हाई इंपैक्ट न्यूज नहीं होती हैं। अलबत्ता जो ट्रिपल स्टार हैं वो बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज होती हैं। तो अभी आप देखिए सुबह 6:30 बजे चाइना की मार्केट ओपन होती है, मतलब ओपन तो पहले होगी लेकिन फिर भी डाटा है, लेकिन ये हाई इंपैक्ट न्यूज नहीं है। ठीक है जी, ये देखिए ये हाई इंपैक्ट न्यूज नहीं है टिल हेयर 5:30 बजे तक। अलबत्ता 5:30 बजे कौन कौन सी न्यूज है वो देख लेते हैं। इसको हम ऊपर कर लेते हैं यहां पे, ये देखिए ये वाली यहां से कंटिन्यूइंग जॉबलेस क्लेम कोर सीपीआई, वेरी इंपॉर्टेंट न्यूज। कोर सीपीआई ट्रिपल स्टार है, ये देखिए। उसके बाद सीपीआई ट्रिपल स्टार है सर, सीपीआई ट्रिपल स्टार है सर, इनिशियल जॉबलेस क्लेम ट्रिपल स्टार है सर। तो ये 4 इंपॉर्टेंट न्यूज हैं, 1, 2, 3 और 4। ये 4 इंपॉर्टेंट न्यूज हैं जो मार्केट को काफी हद तक वोलेटाइल कर सकती हैं। ठीक है जी, इसलिए शाम के 5:30 बजे ये न्यूज है 5:30। और ये भी मैं आपको बता दूं, मैं जहां पे हूं इस्लामाबाद में +5 GMT ये है हमारा टाइम। बाकी अपने जोन के मुताबिक जो आपका जोन है, आपका एरिया है, उसके मुताबिक आप टाइम की एडजस्टमेंट कर लें। उसके बाद अगर देखा जाए तो 5:30 के बाद कोई ऐसा इंपॉर्टेंट डाटा नहीं है ट्रिपल स्टार जो मार्केट को डिस्टर्ब कर सकता है। ये तो हो गई आज की इंपॉर्टेंट न्यूज। ठीक है जी, अभी चलते हैं डॉलर इंडेक्स और गोल्ड की तरफ, देखते हैं वो क्या कहते हैं। सबसे पहले हम डॉलर इंडेक्स को देखेंगे कि डेली में डॉलर इंडेक्स हमें क्या कहता है। ये देखिए हमने इसको डेली में खोला हुआ है, ये डेली। और ये जिस तरह से मैंने पिछले दिनों आपको बताया था मार्केट गिरी है और ये सपोर्ट लाइन पे आई है। यहाँ पे इधर से आके तो उठी है मार्केट, ये देखें। दैट इज द पावर ऑफ नॉलेज जी, ये कहते हैं ना नॉलेज की पावर क्या है। ये देखें सपोर्ट हमने लगाई है यहाँ पे। इससे पहले अगर आप थोड़ा पीछे जाएंगे इस तरफ, छोटा इसको कर लेते हैं, ये देखिएगा आप, ये देखें आप, आपको प्रीवियस ये चीज मिल रही है। ये देख रहे हैं आप, ये इसके रेसिस्टेंस एरिया थे। अब ये आगे आई, यहाँ पे इनको रेस्पेक्ट मिली, यहाँ पे इन एरियो को। ये देखिए इधर भी रेस्पेक्ट दिया मार्केट ने, अब यहाँ पे भी मार्केट इसको रेस्पेक्ट दे रही है। तो मार्केट के अंदर इसने डबल बॉटम टाइप बनाया डेली के अंदर। ये देखिए आप, ये जैसे मेहराब नहीं होता, ये देखिए ये डबल बॉटम के बाद क्या होता है, मार्केट फिर इस तरह करती है, मार्केट या ऊपर उठती है या नीचे गिरती है। लेकिन जब मार्केट पीछे से यूं आ रही हो, ऐसे ऊपर से नीचे आ रही हो, टेक्निकल पॉइंट समझिएगा, डबल बॉटम बनाए तो फिर आगे अमूमन मार्केट को नीचे जाते हुए देखा। और अगर मार्केट नीचे से ऊपर जाए और इस तरह का डबल बॉटम बनाए तो फिर हमने मार्केट को रुझान को ऊपर जाते हुए देखा। तो ये कुछ भी हो सकता है, बट डिसीजन टाइम इज डबल बॉटम के बाद, ये डिसीजन टाइम होता है। ठीक है जी, तो अगर इसके छोटे टाइम फ्रेम के अंदर हम इसको चेक करते हैं, 1 मिनट, H4 में, H4 के अंदर आप ये देखिए आपका डॉलर यहां पे ये इसने गैप मारा था, यहां पे ये देखिए ये फिल हो गया, लेकिन थोड़ा बहुत फर्क है इसमें। लेकिन H4 के अंदर भी इस सपोर्ट एरिया को मार्केट तोड़ चुकी है। मैंने कल आपको बताया था H4 में इसको तोड़ के नीचे आए, रीटेस्ट किया, और मैंने कल भी आपको बताया था, परसों भी बता रहा था, रीटेस्ट के बाद मार्केट नीचे गिरती है ऐसे। अदरवाइज अगर रीटेस्ट के बाद ना गिरे तो फिर बाहर निकल के ऊपर जाके फिर इसको रीटेस्ट करके मार्केट ऐसे यूं जाती है। ठीक है जी, इस वक्त डॉलर आपका प्रेशर में डाउन आया नीचे, 101.50 के आसपास आया, 101.50 तक आया है। ठीक है जी, और फिर थोड़ी बहुत रिट्रेस ले रही है। जब तक 104.50 से नीचे है मार्केट, ये ट्रेंड चेंज नहीं हो सकता। हाँ ऊपर जाए, यहां क्लोज होकर फिर ऊपर चला जाए। इस वक्त तक डॉलर के अंदर जो है वो सेलिंग प्रेशर है। ठीक है जी,
تو یہ تو تھی بات ڈالر انڈیکس. یہ آپ کے سامنے سلور کا چارٹ ہے ڈیلی کے اندر. یہ دیکھیے ہم نے اس میں یہ بنایا چینل، مارکیٹ چینل کے اندر تھی، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد یہ 2-3 دن مسلسل گری تھی، اور اس فنڈامنٹل نیوز کے گرنے کے بعد ٹیکنیکلی میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا ادھر بھی کہ آپ کا سلور جو ہے اس کا رجحان اوپر ہونا چاہیے، بٹ یہاں سے اس کو ریجیکشن ملی، اور یہ دیکھیے کتنی خوبصورتی کے ساتھ مارکیٹ اوپر کی طرف جا رہی ہے. اس نے ہائی لگایا تقریباً 31 سمجھ لیجیے 30.90، اور آج بھی مارکیٹ کا رجحان اوپر کی طرف ہے. اس میں ہم ایسا کرتے ہیں فیبوناکی جو ہے اس کو لگاتے ہیں، چیک کرتے ہیں کہ یہ کہاں کہاں جا سکتا ہے. اس کو 1 منٹ کے لیے یہ لگا لیتے ہیں، اس کا ڈیلی میں لگا لیتے ہیں. ڈیلی میں تو یہ ہمیں فی الحال کہہ رہا ہے کہ آپ کو ریٹریس مل سکتی ہے یہاں سے. ڈیلی میں یہ ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ یہ ریٹریسمنٹ لے سکتی ہے مارکیٹ کدھر تک، 28 تک، 28.13. لیکن چونکہ چھوٹے ٹائم فریم میں دیکھنا ہوتا ہے مارکیٹ کے ٹرینڈ کو، تو سب سے پہلے ہم ہم ایسا کریں گے کہ اس کے چھوٹے ٹائم فریم میں اس کو چیک کریں گے. ادھر لکھیں گے یہاں پہ 240 اور اس کو چیک کریں گے کہ یہ کیا کہتا ہے. جی یہ اس میں بھی یہ دیکھیے اس میں بائنگ دکھا رہا ہے. تو اس میں اگر بائنگ دکھا رہا ہے تو یہ دیکھیے 30.06 یہ والا ہے. میں اس کو بڑا کر لیتا ہوں، آپ تسلی سے اس کو خود نوٹ کیجئے جو لکھا ہوا ہے. H4 کے ٹائم فریم میں اس کو کھول کے بلکہ H1 میں کر لیتے ہیں تاکہ صحیح پڑھا جائے آپ سے. یہ دیکھیے یہ آپ کو یہ نظر آ گیا، یہ والا 30.6 یہ پوائنٹ ہے. اس کے بعد بریک آؤٹ بول رہا ہے کہ 30 یہ والا دیکھیے 66، اس سے اس کو توڑ کے اوپر چلی جائے مارکیٹ تو پھر اگلا 31.2، 31.62 اور 32.21 یہ پوائنٹ ہیں سلور کے پھر اوپر جانے کی صورت میں. کون کون سے؟ 31.2 اور دوسرا ہے 31.62 اور تیسرا یہ پوائنٹ ہے 32.21. تو یہ پھر مارکیٹ ہمیں H1 کے اندر یہ بتا رہی ہے کہ مارکیٹ کا رجحان اوپر کی طرف ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ تھا کس کا؟ سلور کے بارے میں ڈیٹیل. جی دیکھیے یہاں پہ میں آج گولڈ میں جانے سے پہلے آپ کو سب سے پہلے میں آپ کو پریویس جو ویڈیو میں آپ کو میں بتا رہا آیا ٹیکنیکلی پوائنٹ آف ویو سے، پھر جو ہماری ٹیم نے کام کیا، میں آپ کو ہرگز یہ اس لیے نہیں دکھا رہا ہوں کہ آپ ہماری ٹیم کی طرف آئیں، مت آئیں. ٹیم کہیں آسمان سے چیزیں نہیں لے کر آتی، ٹیم میری بتائی ہوئی چیزوں پہ کام کرتی ہے اور یہ نتائج یہ ریزلٹ دیتی ہے. آپ حضرات بھی سیکھیں اور اس طرح سے ریزلٹ نکالیں. ٹھیک ہے، میرے بتانے کا صرف یہ مقصد ہے. اب آپ توجہ سے دیکھیے گا، یہ وہ ایکچولی یہ ایکس این ایس جو ہمارا بروکر ہے، جو اس پہ جن لوگوں کے اکاؤنٹ بنے ہوئے ہیں ٹیم اس کے لیے یہ ورکنگ کرتی ہے. اب آپ دیکھیے ہوا کیا آج ایسے ہوا، یہ بلکہ آپ یہ دیکھیے 7 اپریل پرسوں یہ تقریباً شام کو 4 بجے یہ دیکھیے یہ 4 بجے یہ میسج بھیجا گیا، نہیں رات کو 9:15 بجے، پہلے یہ وربلی میسج تھا، یہ رات کو 9:15 بجے کیا لکھا ہوا ہے؟ اسٹرانگ سپورٹ ایریا مارکیٹ ایٹ 2980. یہ ساتھ میں پکچر بنا کے بھیجی اور یہ ٹرینڈ لائن بھی لگائی اور یہ ٹرینڈ لائن بھی لگائی. اس کو ذرا توجہ سے دیکھیے گا، میں اس کو تھوڑا بڑا کر لیتا ہوں یہاں سے. یہ دیکھیے یہ اگر میں نے کہا تو کیسے کہا اور کیوں صحیح ثابت ہوا. یہ دیکھیے یہ ٹرینڈ لائن لگائی تھی ہم نے، ادھر سے یہ ٹرینڈ لائن لگائی تھی، ادھر سے یہ سپورٹ، یہ 3 میرے پاس جنکشن تھے اس چوک کے. جب مارکیٹ یہاں پہ آئی تو پھر ہم نے ڈیسائیڈ کیا کیا کہ مارکیٹ ایٹ 2980 اسٹرانگ سپورٹ ایریا. یہ ہے پرسوں کا 7 تاریخ کا. ٹھیک ہے جی، رات کے 9 بجے مارکیٹ یہاں سے اٹھی اور کدھر گئی؟ یہ 3014 تک گئی، کل 14 بلکہ 20-25 تک گئی. اچھا اب ذرا سنیے گا توجہ سے ایک بات پھر. اس کے میں آپ کو یہ بتایا نا کہ یہ ہماری ٹیم نے ادھر یہ بھیجا تھا ان کو. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کیا ہوا یہ دیکھیے، یہ میسج گیا ایکس این ایس اکاؤنٹ فالوورز آلویز ٹریڈ ود یور آن رسک
स्टे बाय इन गोल्ड अंटिल इट इज अबव 2970। ठीक है जी, और मार्केट ऊपर ही रही। ठीक है सर, आगे देखते हैं। मैं आपको कुछ चीज दिखा रहा हूं। ये देखिए, ये कल फिर उनको मैसेज भेजा। ये देखिए आप, ये वाला 10-19 पे गोल्ड 2970-80 कैन बी बेस्ट बाइंग एरिया लाइक यस्टरडे। ये कल रात 10:15 बजे मैसेज भेजा था और वॉइस रिकॉर्डिंग भी उनको भेज के बताया था कि ये एक मरतबा फिर बेस्ट एरिया हो सकता है। ये कल भेजा है। कब भेजा जी? ये कल भेजा है। ठीक है सर, जब ये कल भेजा तो इसके अंदर क्या हुआ कि फिर मार्केट कल परसों मार्केट ऊपर गई, 3020 के अबव से वापस आई। फिर जब कल इस एरिया में पहुंची तो फिर दोबारा सिग्नल दिया कि इसने डबल बॉटम बना लिया, बेहतरीन एरिया है जाने का ऊपर। अब कल क्या हुआ, कल की बात आप सीखिए, देखिएगा जरा। ये देखिए, ये आज सुबह सुबह हमने इनको मैसेज भेजा था। कितने बजे भेजा था? ये देखिए, ये भेजा था इनको जी, ये आज सुबह ये मैसेज भेजे इनको। और ये देखिए रेसिस्टेंस बताया, पिवट पॉइंट 3001। ये तकरीबन सुबह 7:30 बजे भेजा इनको मैसेज, और इनको सपोर्ट बता दी ये वाली है, और रेसिस्टेंस एरिया ये सबको टच कर गई है मार्केट 3045 को टच करके। और गोल्ड ने क्या किया कि आज ये देखिए क्या लिखा हुआ है, ये मैसेज फिर गया, ये वाला देखिए, आज शाम 7:21 पे गोल्ड ऑलमोस्ट कंप्लीटेड $100 मूव फ्रॉम 2970-80 टू करंटली 3077 और 3080, बल्कि 84-85 अभी इस वक्त करंटली चल रही है मार्केट आपकी, इवन देन वेरी क्लोज टू 90। तो ये $110 की मूवमेंट मार्केट ने दी है। मेरी टीम ने ये काम किया है, तो कहां से किया है मैं सिर्फ आपको ये बताना चाह रहा हूं। यही हिकमत अमली है जो मैंने बताई है कल आपको, लेकिन आप बंदा रोजाना बताता हूं, अगर आप तवज्जो से ना देखेंगे तो फिर इसी तरह टीमों के मुताज रहता है बंदा। ये गोल्ड का डेली का चार्ट है, लेकिन यहां डिटेल में जाने से पहले मैं एक चीज आपको बता दूं। पीछे जो मैंने चीजें आपको बताई हैं, जो अकाउंट होल्डर हैं, जो काम करना चाहते हैं, फिर हमारी टीम से मशवरा लेते हैं। अब आप मुझे बताएं भाई, आप ये वीडियो जो मैं बना रहा हूं, ये बना रहा हूं गोल्ड की, और गोल्ड मैं सॉरी, आप पाकिस्तान की बात कर लें या इंडिया में या हमारे एशिया के ममालिक में कहीं भी, या मिडिल ईस्ट में, अब आप अंदाजा लगाएं कि 1 तोला जो है वो कम से कम आपका 3,25,000 PKR में हो रहा है इस वक्त। अब बंदा घर से आए कि मैं जा रहा हूं गोल्ड का बिजनेस करने के लिए, और आके कहे कि जी मैंने जमा करना है जी $100 या $80 या $50, तो अब साहब, आप हसीब साहब मेहरबानी करें, मुझे बिजनेस सिखाएं। तो मुझे बताएं उसका जवाब क्या होना चाहिए। ये नुकसान करेगा ये बंदा कि नहीं $100 से? मैं कहता हूं कि कम से कम 1 तोला जो है वो $1,000 का, अगर आप देखें तो 3 लाख से कम बनता है। जब ये बताएं कि भाई मेरे गोल्ड का बिजनेस करने आए हो, गोल्ड को सीखने के लिए आए हो, तो कम से कम इतनी अमाउंट आप लोगों के पास होनी चाहिए ऑनलाइन को सीखने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। मैं नहीं सजेस्ट करता कि गोल्ड का बिजनेस करने के लिए $1,000 लेकर आप आ जाएं और आके बिजनेस शुरू करें, लेकिन चलें जो कम से कम 1 तोले की पेमेंट रखता है पास, गोल्ड का बिजनेस करने आता है, चलो हम उसको थोड़ा बहुत कम से कम रेशो पे ऑनलाइन की तरतीब सिखाते हैं कि भाई इस तरह कर ले। अब मुझे बताएं कि $100 का अकाउंट खोल के तो मुझे आके कोई कहे कि भाईजान हमें सिखाओ, मेरा तो जो आइडिया होता है वो ये होती है टीचिंग के दौरान कि जिसके पास $100 है वो ऑनलाइन अगर काम करेगा तो 0.01 की लाट से काम करेगा। ये मेरा पहला कुलिया है। अदरवाइज हमारे ग्रुप को फॉलो ना करें। आपसे भी मैं कहता हूं हमारी इस वीडियो को फॉलो करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि सबसे पहले आपकी मनी मैनेजमेंट है, पैसे की मनी मैनेजमेंट है। भले आप ये सारे रूल्स जानते हैं, ये सब टेक्निकल चीजें जो मैं बना रहा हूं ये सब आपने हिफज कर लिया, 100% आपको पता है, लेकिन भाई पैसा खर्च तो आपकी जेब से होगा ना, उसको आपने अपने हाथ से खर्च करना है मेरे भाई। बाजार में बंदा जाता है तो अपने हाथ से खरीदारी करता है, तो मनी मैनेजमेंट जब तक नहीं होगी
تو آپ کامیاب نہیں ہوں گے. اور آن لائن کی دنیا میں سب سے پہلے کلیہ ہے آپ کو اس بزنس میں کامیابی چاہیے. یہ میرے الفاظ نوٹ کر لیجئے. $1000 پر لاٹ سائز جو ہوگا 0.01 کا، تب آپ اس میں کامیاب ہو سکیں گے. میں آپ کو اس کا پروف بھی پیش کروں گا کہ لوگوں نے کل کس طرح سے پیسہ بنایا اور کیسے بنایا. آپ انتظار کیجئے، میں پہلے آپ کو وہ دکھا دوں. 1 منٹ. یہ دیکھیے، یہ صبح 9:14 پہ ان کو میسج کیا گیا ٹیم کو کہ اس وقت مارکیٹ 3011 لگا چکی ہے، 30 پوائنٹ ابو ہے، یعنی 2970 جو آپ کو بتایا تھا اس سے 30-40 پوائنٹ ابو ہے. جو لوگ اپنی ٹریڈ کی پکچر شیئر نہیں کرتے، اس کا مطلب ہے کہ وہ ٹریڈنگ نہیں کرتے. دیکھیے گا ذرا. اس کے بعد کیا ہوا، یہ میسیجز آنے شروع ہو گئے. انہوں نے کہا جی میں مکہ میں ہوں. نو پرابلم، تھینک یو ویری مچ. آپ مکہ میں ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے. لیکن ریسپانس دیا. آگے دیکھیے گا. اس کے بعد دیکھیے گا، 1 منٹ. یہ دیکھیے، انہوں نے کہا جی کہ السلام علیکم، آپ نے جو رات کو 70 سے 80 بائی زون بتایا تھا وہ واقعی گولڈن زون تھا. ٹھیک ہے سر، نو پرابلم. اب یہ دیکھیے، یہ آپ کے سامنے بالکل ایگزامپل ہے جی جو میں بتا رہا ہوں آپ کو. یہ دیکھیے، انہوں نے ایگزیکٹلی جہاں سے ان کو بتایا گیا وہاں سے پرچیز کیا، بائنگ کی گولڈ کی 0.01 کی لاٹ سے، اور $25 انہوں نے لے لیے تھے صبح جب مارکیٹ 3005 پہ تھی. یہ صبح ان کو میسج کیا تھا. یہ دیکھیں آپ کے سامنے کیسے پروفٹ اٹھانے والے نے اٹھائی. ہمارے رولز کے مطابق 0.01 کی یہ لاٹ تھی. یہ دیکھیے. تو جو ماننے والے ہیں، جو فالو کرنے والے ہیں، وہ اس طرح کامیاب ہوتے ہیں. اب وہ کیا کرتے ہیں، جو بڑے بڑے چھکے مارتے ہیں یہاں پہ زیادہ پروفٹ اٹھا لیتے ہیں، لیکن جب ڈوبتے ہیں تو پھر سب کچھ لے کے ڈوبتے ہیں. ٹھیک ہے سر. تو یہ آپ کو فزیکلی پروف دکھا دیا میں نے کہ یہ کوئی ایسی باتیں نہیں تھی کہ جی میں نے آپ کو بات بول دی تو کہ نہیں. یہ ایک فزیکلی ایک بات تھی جو میں نے آپ کو بتائی ہے کہ کس طرح سے ہماری ٹیم جو ہے وہ کام کرتی ہے اور لوگ اس پہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اچھا، اس کے بعد آپ کو بتاتا ہوں. 1 منٹ. یہ دیکھیے کام کرنے والوں نے کیسے کیا. یہ دیکھیے، یہی چیز میں آپ کو ڈیٹیل ان کی پہلے بھی دکھا چکا ہوں. یہ دیکھیے کہاں سے، لیکن لاٹ سائز دیکھیے، بیوٹی دیکھیے. 0.01 0.01 نو پرابلم، اگینسٹ چلی گئی. یہ پلس اگینسٹ گئی، نو پرابلم پلس. یہ دیکھیں، لیکن ٹریڈ چھوٹی ہے، بینیفٹ اٹھا لیا. دس از دا پاور. یہ ہے، اس کو کہتے ہیں منی مینجمنٹ. جو لوگ یہ چیز کر جاتے ہیں وہ کامیاب ہو جاتے ہیں. اس کو نہیں چھوڑنا آپ نے. ٹھیک ہے سر. اب آپ یہ دیکھیے، یہ کیا کریں ہمیں. یہ دیکھیے، یہ لکھ رہے ہیں سر آپ کے بتائے ہوئے لیول سے میں نے بائی کی تھی. تھینک یو سر فار ٹائملی ایڈوائزنگ. 9:30 پہ صبح. یہ دیکھیے 0.01 0.01 0.01 0.01 کیسے پرافٹ. 757 1051 1078 10.4 10.4 یہ $31 $10 یہ سب پرافٹ اٹھائے جا رہے ہیں. یہ ٹھیک ہے جی. جو فالو کر رہے ہیں وہ اس طرح فائدہ اٹھا رہے ہیں. دیکھیے یہ ایک اور بیوٹی دیکھیں. یہ بھی ایک فالوور ہیں. انہوں نے دن کو، ان کو صبح یہ بھیجا تو انہوں نے دن کو 11:48 پہ ریپلائی کیا. اب دیکھیے سر، آئی لو سچ کائنڈ آف پیپل جی. جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جو مان کے چلتے ہیں، بڑی خوشی ہوتی ہے. یہ کہتے ہیں کہ سر آپ نے بتایا تھا کیا. اس کو بڑا کر لیتا ہوں جسٹ اے منٹ تاکہ آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو. کیا لکھتے ہیں، سر آپ نے بتایا تھا کہ ٹریڈ کو کلوز کر کے سویا کریں. ابھی جب صبح اٹھا مس ہوا یہ ٹریڈ سر ابھی سیل کر سکتے ہیں 30,029 سے یا ویٹ. اب دیکھیں کہ کتنی پیاری بات انہوں نے کی. بالکل میری یہی انسٹرکشن ہوتی ہیں کہ جب رات کو سو. اس کی مثال تو ٹریڈنگ کی یوں ہے جیسے آپ سمندر میں مچھلیاں پکڑنے کے لیے گئے. جو آپ کے پاس ہیں ان کو سنبھال کے لانا ہے، سونا نہیں ہے وہاں پہ آپ نے. اور اگر نہیں بھی ہے تب بھی آپ نے جاگ کے راتوں رات باہر آنا ہے. یہ نہ ہو کہ سمندر آپ کو لے ڈوبے. اس ٹریڈنگ کی مثال وہی ہے. اس لیے آئی لو سچ کائنڈ آف پیپل جی. یہ جو لوگ ہوتے ہیں نا جی، یہ زندگی میں کامیاب ہو جاتے ہیں. آئی اپریشیٹ ہم جی. ٹھیک ہے سر. تو اس لیے یہ چیزیں آج بڑا مجھے وہ ہو رہا ہے کہ میرے جب فالوور سیکھتے ہیں نا تو مجھے خوشی ہوتی ہے، لیکن جب نہیں سیکھتے تو پھر افسوس بھی ہوتا ہے. ان کو دیکھیے، یہ دیکھیے آپ ان کو
इनको ये आप चेक कीजिए, यहां पे इन्होंने आपके बताए हुए पॉइंट से बाई किया था। ये देखिए, ये बाइंग किया इन्होंने यहां से, ये ठीक है जी। आप देखिएगा जरा, एक मिनट मैं इसको आपको दिखाता हूं जी। ये देखें ना, बंदा प्रूफ के साथ बात कर रहा है ना। ये देखें 0.02 0.02 की 2 लाट लगाई है इन्होंने, छोटी छोटी लाट लगाई है, ठीक है जी। देखो ये इन्होंने लगाया हुआ फिबोनाची रिट्रेसमेंट, व्हाट अ ग्रेट स्टाइल ऑफ ट्रेडिंग, ठीक है सर। ये देखिए कैसे रेस्पेक्ट हो रही है भाई, इस बंदे ने भी कहीं से सीखा है ना, ये भी तो कोई सर्टिफिकेट लेके तो दुनिया में नहीं आए ना, इन्होंने भी मेहनत की है, सीखा है। अब देखें कि यहां से इन्होंने होल्ड किया हुआ प्रॉफिट को, और मार्केट 3031 के एरिया में है, ये देखें, और यकीनन इन्होंने होल्ड किया होगा इसमें प्रॉफिट। अच्छा, इसका कुलिया क्या था यहाँ पे, इसका कुलिया ये था कि इस एक को आप कहीं बुक करके निकल जाए, किसी एक को, नीचे वाली को या ऊपर वाली को, नीचे वाली को लेकर निकल जाए, ठीक है जी, या ऊपर वाली को बुक कर लें, कोई एक बुक कर लें और एक को होल्ड कर लें, साथ साथ प्रॉफिट बंदे को जनरेट होती रही। तो ये तरीका होता है टेक्निकल चीजों को साथ साथ सीख के करने का। आई लव सच काइंड ऑफ पीपल जी, ये जो लोग होते हैं ना, मुझे बहुत खुशी होती है इन लोगों को देख के। तो ये एक तरीकाकार है, ये एक मसला हल हो गया हमारा। अब फिर देखिए, ये इस ट्रेंड लाइन से मार्केट ऊपर आ रही है। आज की क्लोजिंग अगर आपकी मार्केट यहां से ऊपर दे देती है तो ये रुझान जो है इसका रेगुलर वीडियो की तरफ रहेगा, ठीक है जी। और ये था गोल्ड का आपका डेली का। अब देखते हैं इसके बाद H4 में। वीडियो लंबी होती जा रही है, मैं समझता हूं इस बात को, लेकिन समझाने की कोशिश कर रहा हूं। ये देखिए, ये डाइवर्जेंस है, ये डाइवर्जेंस है, बिल्कुल मार्केट ठीक चल रही है। ये देखिए बिल्कुल ठीक चल रही है। ये H4 के टाइम फ्रेम के अंदर कोई डाइवर्जेंस नहीं है, मार्केट अपने सिस्टम के तहत चल रही है। और इस चैनल को, ये वाला जो चैनल है, इससे ऊपर ऊपर मार्केट यहाँ पे क्लोजिंग की कोशिश कर रही है। आज की क्लोजिंग इस चैनल से इसके ऊपर मस्ट है, ठीक है। आगे चलते हैं दूसरी तरफ, शॉर्ट देख लेते हैं। काफ़ी चीज़ें मैंने बना के रखी हुई आप हजरात के लिए। ये देखिए, ये ट्रेंड लाइन थी, कल आपको लिखा के, जिन लोगों ने कल वीडियो देखी थी उनको समझाया था कल मैंने कि ये देखिए, ये आपकी ऐसे आई है, इसने डबल बॉटम बनाया है, तो मार्केट यहाँ से उठ गई दोबारा, ठीक है जी। अब दिन को मैं देख रहा था, कोई भाई कह रहे थे कि जी इधर FVG है जी, इसने FVG फिल करना है, FVG फेयर वैल्यू गैप। अरे भाई, आगे इसको ना देखा करें, पीछे भी देखा करें कि ये गैप बना के आई थी, ये वाला FVG, उसने इसको जिस तरह बड़ी कैंडल से नीचे आई है, इसी तरह बड़ी कैंडल से ऊपर गई थी, ठीक है सर। अच्छा जी, उसके बाद आगे देखते हैं, एक मिनट, मैं हर किस्म की स्ट्रेटेजी के जरिए आपको समझाने की कोशिश करता हूं, नॉट ओनली वर्बली। अब आप ये देखिए, इसको देखिए, ये आपकी यहां से H4 से, ये H4 है, ये मेरी कैंडल जो है ना, देखिए कुछ जरा वक्री टाइप की कैंडल है, ठीक है जी। अब आप देखिए यहाँ पे ये नीचे आई हैं, इन्होंने डबल बॉटम बनाया H4 के अंदर, EMA 20 इसको क्रॉस ओवर किया, उसने ऊपर चली गई मार्केट, ठीक है जी। देखिए आप, ये मैंने सपोर्ट निशान लगाए थे, इस सपोर्ट को उसने बेस बनाया 2970-80, जो मैंने पीछे आपको बताया, इसको रेस्पेक्ट देके ये देखिए, ये गई मार्केट, नीचे आई, डबल बॉटम बनाया, फिर गोली की तरह उठी, फिर अब यहाँ पे। अब इसके साथ साथ ध्यान में रखिएगा कि USA ने जो टैरिफ लगाया था चाइना के ऊपर, आज चाइना ने डिसाइड किया है कि हम इसके US के ऊपर 84% इम्पोज कर रहे हैं चाइना की तरफ से फ्रॉम टुमारो, ठीक है जी। तो ये भी एक रीजन होते हैं। मैंने कल आपको बताया था, परसों 2 दिन पहले, कि अभी ये लगा रहे हैं टैरिफ लोगों पे, तो लोग जब लगाएंगे तो फिर आप देखिएगा इनका असर वही हो रहा है, ये एक ट्रेड वार है, मैंने पहले भी आपको बताया था, ठीक है जी। तो अब ये हो गई बात। इतनी लंबी वीडियो के बाद फिर भी साथी कहते हैं, कुछ भाई कहते हैं, कहा करते हैं कि सर वो जो आप पॉइंट हमें बताते थे ना जी, डेली के, गोल्ड के, बाइंग सेलिंग के, तो उन पे वो हमें बताया करें। अब आप मुझे बताएं, इतनी लंबी वीडियो बनाने के बाद भी अगर कोई चीज़ पेंडिंग है, मुझे ये बताएं मैं क्या करूं। ये भी पॉइंट हैं, ये भी पॉइंट हैं, ये भी पॉइंट हैं, ये आज के पॉइंट हैं सारे। आपकी मार्केट इधर से उठी 2970 से, 2970 से उठी और टॉप मारा इसने 3000, बल्कि ये देखें 96 को टच करके आ गई है हमारी वीडियो बनाते, ये देखिए, बल्कि शायद 31 मार के आ गई है। तो ये हालत है, इतनी बड़ी मूवमेंट है मार्केट की, उसके अंदर मार्केट ट्रेड वार के अंदर चल रही है, ठीक है जी। तो वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है, आज के लिए इतना ही काफ़ी। बस सिर्फ बताने का मकसद क्या था कि रूल्स के मुताबिक ट्रेड करें, और बस ये नहीं है कि सिग्नल हमें मिल जाए जी बाइंग में जाए
اور سیلنگ میں جائیں تو ہم اپنی ٹریڈ لگا لیں. پلیز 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 ریکویسٹ ہے، اس کو سیکھنے کی کوشش کیا کریں. اس کو کہتے ہیں مارکیٹ پروفائل، اور یہ ہوتی ہے ہماری کیا جی پرائز ایکشن، ہائر ہائی اور ہائر لو. امید ہے بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. ویڈیو لمبی کی معذرت. چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا میری ریکوائرمنٹ نہیں ہے. بھائیو اگر آپ چاہتے ہو میں ویڈیو بناؤں آپ کو ملے تو بے شک آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آٹومیٹکلی ویڈیو جب بھی میں بناؤں تو آپ تک پہنچ جائے. ٹھیک ہے جی. کہتے ہیں گولڈ از گولڈ، سنتا سب کی ہے. دیکھیے کیا کہتے ہیں، گولڈ از گولڈ، سنتا سب کی ہے، کرتا اپنی مرضی ہے. ٹھیک ہے جی. لیکن یاد رکھیں آخر میں وہی ہوتا ہے جو میرے اللہ چاہتے ہیں. بہت بہت شکریہ جی. آپ کی دعاؤں کا طالب، آپ کا بھائی حسیب عباسی، اسلام آباد.